अभी قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا همام عن اسحاق بن عبد الله بن قال حدثني انس الى मेरे सलाम का आसम बोलेगा खालू मामा अनस हरामी नो मोरना के तरीके से सुनो में मामा है हराम दाऊद दो में सुले मदद मामा भी सबरीन राकिबन और यौम राकिबीन इला मेरी मामूना और रईस मुशरिकान को आमिर इब्न तुफैल तखयरा ये आमिर इब्न तुफैल खियार और को पैगंबर मुबारक लदरू खसदतुन बमियास्ती दे खसदतुन सु पैगंबर दादार द अफानियान मशरू दा आमिर इब्न तुफैल और अफानियान तमकी मदीने मकदस के मुंतशिर कौमना चीनो पड़ाड़ों से दस्तूर पहाड़ों टाटूल जो गुलम ताकवान काफिले में जुटे सौदा उजरती कातिलान मुझे हर कुल बदल जरूरत ना है जब जबड़ की लबारा पैसे वर्ग दी बलात्कारी वर्ग खुदा तमकी मदीने में के से पदे कबाइल खलक जब जो खलक गुलम ताकवान दा मशर आमिर इब्न तुफैल मतलब पैगंबर अलैहिस्सलाम के कदम मदीने से हिजरत को बदल जब खुशो और मतलब पैगंबर अलैहि मसदुल के जोड़ मासरा मुज़ाकरा तावली व तसवी बियकून लक अहलुस सहर बखारुन मस्तौकुमती वली अहलुल मदार और बांडो बनमाई दा मुज़ाकरा अहलुस सहर सहादा में किताब की नाम में पोसा तो शहरी इलाके को सरदर के खलक पति कर दे दे और अहलुल मदार जरूर बांडे दा बनमाई और याद आ लिखा लोगा कि डोला अल्लाह मस्ता मुस्तान मस्त तो वफात में खलीफे और अबून खलीफता और कदानी लो अर्जू कभी आने का बात जग नसारम बिअल्फ व अल्फ दामत की वदा बाजार का वखा बदरी खबर है जरा को पूरी तो पैगंबर अलैहिस्सलाम का खैरा होगा तभी खुदा ने हालात का खबर है खुदा तला से कह रहा है कि हुकूमत लगे या बादशाह लगे तो पैगंबर लो फतुहिला फतवाउन से मुब्तला के आमिर इब्न तुफैल दादा सिर्फ हालत बयानी असल हम हदीस रसूल फतवाउन के मुब्तला से आमिर वबा के बबे दो में मौलाद के उम्म सलूल वतन दाना पे रफा जो न के फकाल उइल दादा पैगंबर खैरो बिहुद्दतुन दाना न के दा मुद्दत अलबईद व उखदाना न के रो ये खबर द मर गई गिरती दादा उखदाना न के दानी पसंदाना في بيت امرأة من آل فلان دي أشنخ ودوست ايوا راتلو के माता को फरस से कुछ करी दरावशम फमाता على ظهر فرسه فأس فشاب على की मुर्दार को तमनसे जरा का कोई शे पे ताहु दे खबर याद रखा चीदा दी बीर मामूना वक्त के औलिया कथा की शीदा चढ़ी दी दादा चापा हुक्म शेवी दी आमिर इब्न तुफैल खुद पे जाता देशों को तगफानियान मशहूर खुद पे जाता देशों को अगर के पैगंबर सरे दरियो खबर एक माने मुज़ाकरात और मुकाबले देशों को अगर के पैगंबर खैरो माने और जलील का खास शाबा ने फला की मुर्दा शेर बस उसका तबिया ला هذا سوري النبي عليه السلام بعث قال يقرض من سليم الحرام نفقا فرد لقلا الحرام الناس بني جمله معترضه ذلك المشركان والسلام حالت بيان فرد لقلا الحرام يقرض من سليم وهو رجل اعرج ذلك الكاتب الذي يقولون دي روح داسه بكم ان تلك حرام هو رجل اعرج هو مخي की वो वस्तु के अदब मजबूर मरहूम मुतज़िल जरा की ताकीद की क्या था फरमाते दरवाजा मामा जब देखिए ना पटोल मजबूर की गलती भी तो खला कोई असही होगा करना हाशिए व तकुली की असही हो बल्कि हाशिए की इश्ता हाशिए की खबर दुरुस्त करेगा असही होगा करना सो यफतल अहराम के उन सुलेम रोड दे हुआ दे वरजुल هو ورجل أعرج وشو يودي ورجل من بني فلان لا منذر بن محمد دي لا سكار بيوكو إذا تريوانا لا أدور مرجلو تبيتا سكينة لا يو تريكا مويا بيمون برزو ولي عامل بن سفين لتعوات ورجل لو قديم حسين مسلمان ولي بخير لو كمون كيامل فرطا سوى بشيكا أو كمون لي أمد راكو جتا سوى نسوم كسات ولي يو حرام يو أغفور سليم من الإخوان أو دريم توشو منذر ابن محمد تدريب على أصل की मौलाना से को दा सहाबा को या चारों से दा दे हराम और मामा अब्दुल चारों से मौलाना से दा हराम
dari Amr terus bertemu dari Amr bin Zubair terus kita semua kesan lagi paduke rusi osu kuina paduke rusi agar pakhaliya terus kita mebola ma lalu pada Amr terima menjemah jalan aman wa Amr bakanan mereka Nuzaki Musliman berdawat bagi kepada jemaah Musliman kata kafir berdawat bagi kepada jemaah Musliman osu kuina terjal badiwa jadi terus pada oleh rawas dan wari dan usul kita mereka Nudini kala video diwala dan dawat di ghaibana tanya tu kepada Musliman nu biasa kita haram kalau dua margaru lah hidayah berarti dari kamu yang paling sudahlah nu kala haram di ta'alanta atau di munzir bin Muhammad terikuna qariban wa tanzilai hatta ati zawardam de kafir hota bain amanu li kamal amat rako nu kuntum sabat ko biata tik shemale au gadi matka nu ta to warshe ko margaru lah agar dari kamu yang mana bagi membaca membaca kalau kuini jangan nafkah dari haram nanti waktu itu minum aman rakyat kubal yang diurus peran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam waja'ala yuhadithu qaribihu khabari politik kafiran sah wa awma'u atau abri isyarat oleh rajul tak jaya isyarat kalau ini masyarakat Amir bin Zubair tak isyarat nafkah wa kasalira ribu di haram dan syana fatwa anahu panajah وعنا من يزيوه لا حرام قال همام أحسبه خيالهما بل ربي همام وجد ما أستاذ ربي بعد خيالهم إظهار يوي حتى أكفله بالرمل نزات كل أقول الإسلام ثم رسالة يقول نزات كل حرام قال كل حرام الله أكبر فزت ورب الكعبة خلاص إخوة ولا يقر رجل بعد حضرات إلى يقر رجل سمعت بالأعراج داعم قرطة وقرطة أو أغا يوم أرغري شاسر مولي الشوايا أغا دريكا مو يوصن نو أغا نقول غريبانا شيطان أو سوقنا لحوق شو دي حرام قولي سنگا لحوق شو شابا ديم شين شو أنور الشيطان وقل نقول لك سوا دعالنا آغا فساد لجبت فسكار لبتريب فأنزل الله علينا ثم كان من المنسوخ إنا قد لقينا ربنا فرضينا وارضانا ودعونا بيتها ذي الصباح بريع الأكوان بنو الإحيان وسيئ الذين عصوا الله ورسوله لا يوم المواجهة وبه قال حدثني حبان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر قال وحدثني طماوة بن عبد الله بن أنس أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول لما رأيت حرام وكان تماما أنس فرد به المعونات تدكينهم تكفي حتى لا كل وجه شيء قال بالدم هكذا أغلبين ذات الرواتب فتقول قلني كذا بل ما خير شيء لنا مبارك بنا شهادتها ورأسه وبصر ثم قال فزت ورب الكعبة ده بس بقول لك تخوي فاتني قبل التصوف إن شاء الله